मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। तहजीब सिर्फ और सिर्फ किसके पास है? इस्लाम के पास। इस्लाम के अलावा है ही नहीं। इतनी चीजें हैं कि इस्लाम के एक एक हुक्म को अगर हम लेके चलना शुरू कर दें ना, सूद देख लो, सूद से मईशत एंड और अंजाम के लिहाज से बर्बाद होती है। शुरू में कोई नुकसान नजर नहीं आता, शुरू में कुछ भी नजर नहीं आता। अब आप देखो दुनिया में सूदी निजाम है, आपको एक दुनिया में चंद ऐसे लोग नजर आएंगे कि उनकी दौलत लेकर अगर आम लोगों में तकसीम कर दी जाए, सारे मालदार हो जाएं, गुर्बत जड़ से खत्म हो जाए। समझ रहे हो? यानी अगर उनसे दौलत लेके, कहते हैं सारी दुनिया की दौलत 5 आदमियों के हाथ में, वो 5 की फिर एक के हाथ में, ऐसा सिस्टम चल रहा है। खरबपति ऐसे ऐसे लोग हैं। अब आप ये देखो, ये जो इतनी दौलत इन लोगों ने कमा ली, अगर इस्लामी निजाम होता, इस्लाम ने, आपके पास अगर पैसा है तो इस्लाम ने क्या कहा है कि ये पैसा आप सूद पे नहीं दे सकते, आप इन्वेस्ट करोगे, जो प्रॉफिट होगा परसेंटेज के हिसाब से होगा। प्रॉफिट किस तरह डिवाइड होगा? मैंने आपको 100 रुपए दिए, आपको 100 पे जो प्रॉफिट होगा, 10 रुपए हुआ तो 5 मेरे 5 आपके, 50% कर लें, या 2% मेरे 8% आपके, तो 2 रुपए मेरे 8 रुपए आपके। अब उसका फायदा ये होता है कि प्रॉफिट जैसे जैसे बढ़ता है ना, जो मजदूर है, जो मुजारिब है, जो वर्कर है, उसका प्रॉफिट भी उसी हिसाब से, यानी रेशो बढ़ता रह गया। इसका भी बढ़ेगा लेकिन उसका भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेगा। और उसको पता होगा कि इन्वेस्टर को प्रॉफिट हो कितना रहा है। यहां इन्वेस्टर छुपा रहा है, पेड़े खा रहा है, पता ही नहीं कितना हो रहा है। नहीं आ रही बात समझ? वो मुलाजिम को तनख्वाह दे रहा है, बस 10-20 खुद करोड़ों अरबों रुपए कमा रहा होता है। मुलाजिम समझ रहा होता है कि यार मेरे सेठ का मुझ पर कितना बड़ा एहसान है कि मेरे जैसे गरीब को बनते 5,000 रुपए थे लेकिन देता कितने हजार रुपए? 10,000। तुझे नहीं पता कि ये तुझे नचोड़ रहा है और क्या कुछ बनाए चले जा रहा है वहां पे। बिजनेस का कैसा खूबसूरत उसूल बयान कर दिया इस्लाम ने, कितना खूबसूरत उसूल। मैं अक्सर इसकी एक मिसाल देता हूं, आज वो दोबारा दूंगा, बहुत अरसा हो गया, वंस अपॉन अ टाइम के मैंने वो मिसाल दी थी। इससे पता चलता है इस्लाम के अलावा दुनिया के पास निजात के लिए कोई मुतबादिल है ही नहीं। और अजीब बात है, दुनिया इस्लाम की तरफ उस तरफ आएगी जब बर्बाद हो चुके होंगे ये उससे भी ज्यादा। आपको पता है मैंने अपनी 4 शादी वाली किताब जो है ना, उसमें 100 साल पहले के गोरों के अखबारों के टुकड़े और उनके सहाफियों के मजमून लिखे, नकल किए हैं, जिसमें वो यूरोप वालों को गोरे कह रहे हैं कि 4 शादियों की तरफ आ जाओ वरना खानदानी निजाम तबाह हो जाएगा। और यहां तक अल्फाज है एक अंग्रेज के यूरोप और अमेरिका बिल आखिर इस शादियों वाले सिस्टम में इस्लाम की तरफ आएगा, बिल आखिर आएगा, चाहे वो खुशी से आए या मजबूर होके आए। जैसे अमेरिका जब अफगानिस्तान में आया, मुल्ला उमर ने कहा था ये जाएगा यहां से, खुशी से जाएगा या मजबूर होके? खुशी से नहीं जा रहा है, खुशी से नहीं जा रहा है। इसलिए कि खुशी से कौन जाता है भाई ऐसे? वो कह रहे हैं यार जो जहां छोड़े था वहीं से दोबारा आके वही काबुल पे दोबारा कब्जा हो गया, तो खुशी से कौन जा रहा है? तो बिल्कुल वही बात उसने लिखी थी कि बिल आखिर इस तरफ ये आएंगे, इनके पास इसके अलावा कोई ऑप्शन है नहीं। ये अंग्रेज ईसाई लिख रहे थे, लेकिन अब वो इस तरफ इसलिए नहीं आ सकते कि अब खानदानी निजाम इतना तबाह हो गया है कि अब अगर वो ये चाहे ना, 4 तो दूर की बात, 1 शादी पर लोग आ जाएं, इसके लिए भी अब मर्दों को लग गए हैं चस्के गर्लफ्रेंड के। और मैं भी चीख रहा हूं 15 साल से कि हमने अपने कल्चर में अगर 2-3 शादियों के वाले सिस्टम को प्रोमोट नहीं किया तो शायद हमारे उलमा की तवज्जो, हुक्मरानों की तवज्जो इस तरफ नहीं है। फ्यूचर में ये 4 शादियां तो दूर की बात, 1 पर भी लोग आमादा नहीं होंगे, क्योंकि ज़िना इतना फैल चुका होगा, गर्लफ्रेंड सिस्टम इतना फैल चुका होगा कि मर्दों को लड़कियों के चस्के लग चुके होंगे। उसके बाद वो कहेंगे 4 की बात करते हो, हम 1 के लिए भी तैयार नहीं है। और बहुत हद तक ये हो चुका है, 1 भी नहीं कर रहे, 40-45 साल में जाके 1 कर रहे होते हैं।
تو جتنا لیٹ کریں گے نا اس کلچر کو معاشرے میں لانے میں, اتنا واپسی مشکل ہو جائے گی. اب سود میں کیا ہوتا ہے جو میں بات کر رہا تھا, دیکھو اس سے اسلام کا پتہ چلتا ہے کہ یار ایک ایسے نبی جو نہ لکھنا جانتے اور نہ پڑھنا جانتے, انہوں نے انسانیت کو تباہی سے بچانے کے لیے کیسا بہترین معاشی نظام دیا. بس اتنا اصول بیان کر دیا, سود کیا ہے, حرام. مشرکین کہہ رہے ہیں یہ اور بیع و شراء میں کوئی فرق نہیں ہے, عام جب خرید و فروخت کرتے ہیں تو اس میں اور سود میں کیا فرق ہے. اب ان کو فلسفیانہ تقریریں مشکل ہے. قرآن نے کہا یہ اس لیے غلط ہے کہ یہ حرام ہے اور وہ کیا ہے, حلال ہے. قسطوں پہ خرید و فروخت حلال ہے اور سود کیا ہے, حرام ہے. بس اللہ نے کر دیا. تو اسلام کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ گاڈ کا حکم جب آ گیا تو سوچنے کا آپ کے پاس آپشن ختم. ورنہ لفاظی کر کر کے ہر آدمی اپنے مفاد میں صحیح کو کیا کر دے گا, غلط. مثال کے طور پر آپ شراب کی بحث اگر شروع کر دو نا, کے پاس شراب کے برحق ہونے کے اتنے دلائل ہوں گے, آپ اس کے خلاف دلائل دو گے, ایک اکھاڑا بن جائے گا اور آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ یہ کرنا کیا ہے. جیسے یہ بھی سینٹ میں بل پاس ہوا نا بچوں پہ تشدد اور بیوی پہ. اب اگر دلائل کی دنیا میں آپ آ کے بحث کرو تو بھائی بحث تو کرتے رہو قیامت تک بیٹھ کے, بحث کرتے رہو. تو ایک اتھارٹی ایسی ہونی چاہیے جو کہے بھائی یہاں آپ نے بحث نہیں کرنی, آرڈر از آرڈر. وہ کس کی اتھارٹی ہے, وہ اللہ کی ہے. تو اللہ ہمارے لیے مسئلے حل کر دیتا ہے. میں لوگوں سے قسم اٹھا کے بولتا ہوں کہ اگر میں مذہب کو نہ مانتا, اللہ نہ کرے, خدا نہ خواستہ, اللہ ایسا کبھی نہ کروائے, بالفرض شاید میں بھی شراب پیتا, میں بھی سگریٹ پیتا, میں بھی گٹکے کھاتا, میں بھی چرس پیتا, کیونکہ ہمیں پھر روکنے والی کوئی چیز, بھائی ہم نے انہی کالجوں میں پڑھا ہے, انہی اسکولوں میں پڑھا ہے. اور میں 3-4 شادیاں تو دور کی بات, ایک بھی شاید 40 سال میں جا کے کرتا, کیونکہ میں نے شادی شدہ لوگوں کی ٹینشنیں اپنی اس کنوارے پن میں دیکھ لی تھی. مجھے پتا تھا کہ ایک خاتون اپنے شوہر کا سر دبا رہی تھی اور کہنے لگی دیکھو میں کتنی اچھی ہوں, میں آپ کا سر دبا رہی ہوں, کیا شادی سے پہلے کوئی آپ کا سر دباتا تھا؟ انہوں نے فرمایا درد ہوتا ہی نہیں تھا شادی سے پہلے, دبانے کی ضرورت پیش نہیں آتی. یہ ٹینشنیں تو بعد میں ہوتی ہیں. تو ہم تو دیکھ رہے تھے یار, ہمیں کیا ضرورت تھی بھائی, دوستیاں لگا لیتے, کچھ بھی کر لیتے. یہ تو مذہب نے روکا ہے ہمیں, اور آج ہم اللہ کے فضل سے سکون اور اطمینان کی زندگی گزار رہے. کوئی ٹینشن آتی ہے تو مذہب نے بتایا توکل کرو. کوئی مالی پریشانی آئی تو اللہ نے کیا کہا, رزق کس کے ہاتھ میں ہے, اللہ کے ہاتھ میں. صبر آ گیا بھائی اللہ دے گا, کس کے ہاتھ میں ہے, اللہ کے ہاتھ. کوئی بیماری آئی تو شفا کس کے ہاتھ میں ہے, اللہ کے ہاتھ میں. موت کا خوف ہوا تو بھائی موت اللہ نے بتا دی مقرر ہے, ٹائم پہ آئے گی, آنی ہوگی تو بھی آئے گی, نہیں آنی ہوگی تو کسی کا باپ بھی نہیں لا سکتا. آج ہم اس لیے ہنسی خوشی اللہ کے فضل سے, اللہ کی رحمت سے زندگی گزار رہے ہیں. مذہب نہ ہوتا ہم تو بیڑا غرق ہو گیا تھا. تو یہ جو لبرل لوگ ہیں ہمیں پتہ نہیں کس عذاب کی طرف لے کر آ رہے ہیں. یہ لوگ ہیں بھائی, دنیا بھی برباد کر رہے ہیں, آخرت تو کر رہے ہیں, دنیا کا بھی بیڑا غرق. ہمیں شراب سے بچایا اسلام نے, ہمارے کلچر نے نہیں. کلچر کو اگر بچایا ہے تو وہ کلچر کو بھی اسلام نے بچایا ہے. ہمیں ماں باپ سے محبت سکھائی کس نے, کیا ہو گیا بھائی, تو ہمیں جو اسلام والدین سے محبت سکھائی کس نے, جہاں اسلام نہیں ہے وہاں دیکھ لو کتنی محبت کرتے ہیں, کتنی محبت کر رہے ہیں وہاں والدین سے, باتیں کرنے میں بڑے شیر ہیں. وہ بھائی ایسے ایسے واقعات آتے ہیں بعض, میں نام ملکوں کا نہیں لوں گا, وہ پھر بہت تپتے ہیں وہ لوگ نا, کہ یار ہماری باتیں کر رہے ہو, یہ ہم اتنے بھی نہیں ہیں, اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتے ہو تم لوگ. ایسے آپ سروے کریں تو میڈیا میں ہر چیز نہیں آتی ہے. دادا بوڑھا ہو گیا, بیمار پڑا ہوا ہے, اس کو لے جا کے زہر پلا کے مار دیا کہ یار خامخواہ کی ٹینشن ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی. یہ لبرل لوگوں میں ہو رہا ہے. ماں بوڑھی ہو گئی ہے بھائی, یہ مر نہیں رہی ہے, یعنی کسی کام کی نہیں ہے, در سے بھائی بڑھاپا 20-30 سال چلتا ہے انسان کا. بعض دفعہ 20 سال ماں کو چاہیے ہوتا ہے کہ اولاد ان کی خدمت کرے, 30 سال بستروں پہ پڑی رہتی ہیں. بعض دفعہ باپ کی یہ کیفیت ہوتی ہے. لبرل آدمی جو دنیا کو اصل سمجھتا ہے وہ باپ پہ 30 سال اپنے برباد تھوڑی کرے گا. وہ پاگل ہے, باپ لقوے کا مریض ہے یا باپ قومے میں گیا ہوا ہے, وہ 10 سال ابا کی خدمت میں امریکہ نہ جائے ہے بھائی. اور ان کے ہاں ہوتے بھی اکلوتے ہی ہیں, وہ اکیلا ہی ہے اور کہہ گئے ہمارے ہاں تو 8-10 ہوتے ہیں, اس کو امریکہ بھیج دیا, ایک شفٹنگ پہ ابا کی خدمت میں لگ گیا, دوسرا آیا یہ والا چلا گیا. ان کے ہوتے بھی کتنے ہیں, ایک. تو وہ پاگل ہے یار, وہ اپنا فیوچر 20 سال باپ پہ قربان کر دے.
وہ کہے گا میں ایک ہی زندگی ملی ہے لائف کو انجوائے کرنے کے لیے, تو میں ابا کی خدمت نہیں کر سکتا. وہ اس کے دل میں آئے گا ابا کسی طرح سے مارکیٹ سے شارٹ ہو جائیں. یہ ان کے اندر کی باتیں بتا رہا ہوں آپ لوگوں کو, یہ ان کے اندر یہ جذبات ہوتے ہیں. یہ ہمارے یہاں ہے کہ یار پھر بھی نہ مرے, جنت کمانے کا موقع مل رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پر اللہ کی لعنت جس کو بوڑھے والدین ملے اور اس نے خدمت کر کے اپنے اوپر جنت کو واجب نہیں کیا. یہ تو سارے گناہوں کی معافی کا اللہ نے آپ کو آپشن دے دیا ہے. تو ہمارے یہاں میں نے دیکھا ہے, آپ ان مسلمانوں کو جتنا بھی برا کہو, یہ ایسے بد اخلاق, یہ لڑاکا, یہ میں نے انہی میں دیکھے بھائی جن کو آپ لڑاکا, بد اخلاق, بد تہذیب, بدتمیز, ترقی سے دور کہتے ہو. 15 سال سے باپ اس میں قومے میں گیا ہوا ہے اور بیٹا 15 سال سے خدمت کر رہا ہے. ایک دفعہ اس کی پیشانی پہ لکیر نہیں آئی بیٹے کہ یار ابا مرتا کیوں نہیں ہے. نہیں بھائی, خوشی خوشی بتاتے ہیں میرے والد صاحب ہیں, آپ ان کے لیے دعا کریں. تو یہ چیز ہمیں کون سکھا رہا ہے میرے بھائی؟ بولو, اسلام سکھا رہا ہے. اسلام کو نکال دو کہ دنیا کے پاس کچھ نہیں بچے گا, درندے حیوان بن جائیں گے. آپ کہہ سکتے ہو یہ بڑے بڑے کنٹری, یہ تو حیوان نہیں ہے, یہ آپس میں مفاد کی خاطر ہیں دوسروں کے لیے. اور اگر یونائٹڈ نیشن نہ ہوتی نا تو بڑی طاقتیں چھوٹی طاقتوں کو کھا کے ہضم کر کے ڈکار لے رہی ہوتی اس وقت. آپ کہہ سکتے ہو یونائٹڈ نیشن بھی تو انہوں نے بنائی, وہ بھی اپنے مفاد کے لیے. ان کو پتا ہے ہم اتنے درندے ہیں نا کہ ہمیں کوئی پتہ نہیں. جیسے ایک آدمی کو پتا ہے میرا میٹر کسی بھی وقت شارٹ ہو تو میں گولی سے اڑا دوں گا, تو وہ ڈاکٹر اپنے ساتھ رکھتا ہے میرا میٹر شارٹ نہ ہونے دینا, کیونکہ مجھے پتا ہے جب میں اڑاؤں گا تو وہ بھی اڑائے گا. چند دہشت گرد مل کے بھی ایک تنظیم بنا لیتے ہیں کہ یار کیونکہ اکلوتا دہشت گرد ہوتا تو چلو ٹھیک ہے, ان کو پتا ہے بڑی بڑی طاقتیں یہ آپس میں لڑیں گی, ہم سب مریں گے, تو اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی بناؤ. میں مانتا ہوں یونائٹڈ نیشن کا وجود دنیا کے لیے اس لحاظ سے بہت بڑی ایک نعمت ہے کہ بڑی طاقتوں کو بھی اس نے کنٹرول میں کیا ہوا ہے. لیکن یہ بنایا بھی بڑی طاقتوں نے اپنے مفاد کے لیے ہے, کیونکہ تاکہ پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم, ان جنگوں کی کوئی بیس تھی؟ یہ مسلمانوں لڑی تھی یا انہوں نے لڑی ہے؟ دیکھو مسلمانوں کی جتنی جنگیں ہیں نا اس کے پیچھے ایک بیس ہوتی ہے, ایک سسٹم ہے, نظام ہے, اور اسلام چیلنج کرتا ہے اس نظام کا آلٹرنیٹ کسی کے پاس نہیں ہے. ہم شراب کو غلط سمجھتے ہیں, ہم زنا کو غلط سمجھتے ہیں, ہم شرک کو غلط سمجھتے ہیں, اس بیس پہ لڑتے ہیں. یہ جب لڑتے ہیں تو کوئی بیس ہے اس کی؟ تو لکیر بڑھانے کے لیے. یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کا یہ گھر ہے, آپ چاہتے ہو بڑھا کے پڑوسی کی دیوار کے اندر اپنی دیوار گھسا دوں, اس پہ جنگیں ہوتی ہیں ان کی. پھر ان کی کمیونٹی بنتی ہے اسی پہ کہ بھائی یہ دیوار جس کی ہے اس سے آگے کسی کو بڑھنے کی اجازت نہیں. یہ دیوار تیری ہے کیوں؟ یہ کس بیس پر ہے؟ قومیت کی بیس پہ ہے, تو ایک ملک میں تو 20 قومیں رہتی ہیں, پھر سب کی الگ الگ دیوار بناؤ. کوئی بیس ان دیواروں اور لکیروں کی. ہمیں جو پاکستان سے محبت ہے اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو لکیر ہے اس کی ایک بہت بڑی بیس ہے. انڈیا سے جب ٹوٹے تھے ایک بیس پہ کہ ہمیں ایک ایسا خطہ چاہیے جس میں ہم اللہ اس کے رسول کے قانون کو فالو کریں. بیس تو تھی نا, اس پر عمل ہوا نہ ہوا ایک الگ بحث ہے. بیس تو صحیح تھی نا, ایک مطالبہ تو ایک تک بنتا تھا اس مطالبے کا, ورنہ کیا ضرورت تھی انڈیا کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کی. لیکن دنیا کے جو ملک ابھی کنٹری, آسٹریلیا کی کوئی بیس ہے کیوں وجود میں آئے بھائی؟ وہاں تو پہلے سے پبلک رہ رہی تھی. تو شاعر نے وہی کہا ہے کہ ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. مسلمان کی تو پیچھے ایک کانسیپٹ ہے, ایک نظریہ ہے, اور ایسا پاورفل نظریہ ہے. وہ کہہ رہے بھائی دیکھو جہاں اسلام نہیں ہے وہاں خاندانی نظام برباد, ابا کا نہیں پتا, چچا کا نہیں پتا, ماموں کا نہیں, تہذیب ختم. صرف ترقی تھوڑی سب کچھ ہوتی ہے. ترقی کی ڈیفینیشن اب جو سمجھی جاتی ہے نا, آدمی بڑا پڑھا لکھا, کھاتا پیتا, سوٹ بوٹ, لوگ کہتے ہیں ترقی یافتہ آدمی ہے. یہ تو چور بھی ہوتے ہیں. یہ چھوٹے موٹے چور کو چھوڑ کے جو بڑے بڑے چور ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں. بعض ملک چور ہیں, آپ کہہ سکتے ہو نہیں بھائی اس ملک کی عوام تو چور نہیں ہے, ایکچولی اتنے اچھے اخلاق ان کے. او بھائی وہ ملک ہی چور ہوتا ہے پھر وہ, ٹھیک ہے نا. اس نے دوسرے ملکوں پہ حملے کر کے ان کی سارے وسائل پہ قبضہ کر کے ترقی کی ہوتی ہے, اور آج وہ بڑا فنٹر بنا ہوا ہوتا ہے اور دنیا کو امن اور امان سکھا رہا ہو. یہ ایسا ہی ہے جیسے کراچی میں ہمارے یہاں جب دہشت گردی ہوتی تھی تو بڑے سے بڑے دہشت گردی کرتے مگر اپنے علاقے میں کسی کو پر بھی نہیں مارنے دیتے. کہتے جب ہم یہاں بڑے بدماش موجود ہیں تو یہاں کیا کر رہے ہیں, یہاں
तुझे हिम्मत कैसे हुई? कराची के एक इलाके में बड़े दहशतगर्द थे, तो वहां किसी ने मुझे बताया कि मैं जो है ना, कुछ मेरे पास नोटों की गड्डी थी, तो मैं छुपा के जा रहा था। तो उन दहशतगर्दों ने देख के मुझे बुलाया कि छुपा क्यों रहा है? तो मैंने कहा यार कोई छीन लेगा। कह रहे हम यहां बैठे हुए हैं, कोई नहीं छीनेगा, चल जा यहां से। मतलब ये कि ये छीनने की अथॉरिटी सिर्फ हमारे पास है, तो हमसे छुपाने की जरूरत नहीं है। हमें जब छीनना होगा तो हम छीन लेंगे। तमीज से गुजरो। अब कहने को तो बड़ा अमन है, कहने को क्या है, इस इलाके में जितना अमन है यहां इतना कहीं भी नहीं है। लेकिन ये कैसा अमन है मेरे भाई? इसलिए कि कंट्रोल किसका है? बदमाशों का है। ठीक है। तो बास दुनिया के कंट्री ऐसे हैं जहां बहुत अमन है, इसलिए कि वहां की गवर्नमेंट अपने अंदर अमन रखती है, दुनिया में अमन पैदा नहीं होने देती। तो ये तो क़यामत के दिन पता चलेगा आपको, अल्लाह जब फैसला करेगा ना अपनी अदालतों में, फिर पता चलेगा कौन अच्छा था और कौन बुरा। बरतानिया हिंदुस्तान में 1000 साल मुसलमानों की हुकूमत रही है, बेहतरीन अमन व अमान। खुद उनके गोरे लिखते हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एक ही थाल में बैठ के खाते, कोई लड़ाई नहीं, मंदिर भी महफूज, मस्जिदें भी महफूज। जब बर्रे सगीर में और आलमगीर बादशाह रहमतुल्लाह अलैह ने एक दफा सरकारी खजानों को गिनवाना शुरू किया, जो सोने की अशरफियां थी, सरकारी सतह पे गिनना शुरू हुआ है, लेकिन वो गिनने से आजिज आ गए। उन्होंने कहा छोड़ दो ऐसे ही। इतना हिंदुस्तान दौलतमंद था। हिंदुस्तान के जो बहरी जहाज थे, लंदन के लोग वो अपने मुल्कों में नहीं आने देते थे कि इंडिया के बहरी जहाज देखकर हमारे बहरी जहाज फिर दुनिया में कोई भी हमसे नहीं खरीदेगा। ये तो आज लोग मुसलमानों के जवाल को देख के कहते हैं, ऐसा लगता है ये हमें, जैसे हम अपनी दादी को जब देखते थे ना, बूढ़ी थी, तो हमारी दादी 80-85 साल की थी, हमें बताती थी बेटा हम तो ऐसे दरख्तों पे चढ़ा करते थे, दीवारों पे ऐसे दौड़ते थे। मैं हैरान, हम तो बच्चे थे, हमने कहा भाई ये कैसे हो सकता है यार, क्योंकि हमने तो उनको बुढ़ापा देखा। हम बचपन में समझते थे ये हमेशा से इसी तरह ही है, ये पैदा ही इसी तरह हुई है। मेरा यही कॉन्सेप्ट था बूढ़ों के बारे में, ये ऐसे ही होते हैं, ये रेडीमेड है। ये बूढ़े जो है ना, ये रेडीमेड इसी तरह होते हैं, क्योंकि हम ये सोच भी नहीं सकते थे कि यार अगर ये ऐसे तो कल हम भी ऐसे हो जाएंगे। हम तो बड़े मुतहर्रिक थे, हर वक्त भागम दौड़म, वो खेल, ये पबजी वबजी तो थे नहीं उस वक्त। हम लोग मारम पीटी खेल रहे हैं, वो छुपन छुपाई खेल रहे हैं, बर्फ पानी खेल रहे हैं, और सारे भागे। पिट्टू अब खेल रहे हैं, उठा के मारा, वो भागे, फिर वो जोड़ रहा है, यूं करके सुलझा रहा है, बैठा कभी यार लग गई, ओ ऐसी की तैसी। तो हमारे जहन में भी नहीं था कि हम कल ऐसे हो जाएंगे। तो हम ये समझता था हमेशा से ही ऐसी है ये हमारी दादी, अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए उनकी। तो आज मुसलमानों का जो जवाल है ना, जिसका सबब वो लोग बने हैं, नचोड़ के ले गए पूरा हिंदुस्तान, ठीक है। तो इस जवाल का जो सबब है, तो आज दुनिया ये समझती है कि मुसलमान हमेशा से ऐसे ही है। तभी तो मैं कहता हूं उर्तुगुल ड्रामे को मैं क्यों हराम नहीं कहता, हलाल भी नहीं कहता, मैं अपने कंधे पे रख के बंदूक चलाता ही नहीं। मुसलमानों की एक हिस्ट्री दिखाई जा रही है, भाई हमेशा से ऐसे नहीं है। हमारा खिलाफत उस्मानिया, आपको पता है रशिया से पहले सुपर पावर कौन था? बरतानिया था, और बरतानिया से पहले कौन था? खिलाफत उस्मानिया थी। खिलाफत उस्मानिया सुपर पावर थी। उस वक्त इसराइल की ये मजाल नहीं थी कि वो, उसने खलीफा से ये कहा था कि मुझे फिलिस्तीन की थोड़ी सी जमीन चाहिए, उसने कहा शॉपर में मिट्टी डाल के ले जाने की भी इजाजत नहीं है। तो बगावतें हुई हैं, और यानी साजिशें हुई हैं, बगावत के बजाय साजिशें हुई हैं। मैं नहीं कह रहा मुसलमान धुले हुए हैं, इनकी अपनी भी गलतियां होंगी। तभी तो कुरान कहता है ना, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। मुसलमानों से जो सबसे बड़ी गलती हुई है ना, जिसकी वजह से खिलाफत उस्मानिया का खात्मा हुआ है, मुसलमान लग गए थे रूहानियत में, असबाब और वसाइल को पसे पुश डाल दिया था। वो असबाब और वसाइल जिसका इनको कुरान और सुन्नत ने हुक्म दिया था। वजीफों में बहरी बेड़ा आ रहा है तो उसमें बुखारी का खत्म होना चाहिए बरकत के लिए, और इस तरह की चीजें शुरू हो गई थी जो करने के काम है। भाई तुम्हारा प्रेस जब इजाद होने की बात आई, यूरोप ने प्रेस इजाद किया, उनकी किताबें लाखों की तादाद में धड़ाधड़ छप के मार्केट में आ जाती, और इनके कातिब बैठ के लिटरेचर लिख रहे होते थे कि प्रेस में जब जाएंगी तो अदब के खिलाफ हो जाएगा, अदब के खिलाफ होगा तो फिर अदब में कर लो, फिर बैठ के। ओ भाई अभी मीडिया में मुकाबला हो रहा है। ये बिल्कुल ऐसे ही जैसे आज बहुत से
लोग कहते हैं कि उलमा को मीडिया पे नहीं आना चाहिए, इससे शोबाजी। एक मौलवी साहब मुझे कहने लगे, देखो उलमा जो यूट्यूब पे आ रहे हैं कैसी शोबाजी में कुर्ते मुर्ते पहन के, इससे शोबाजी फैल रही है, इससे किरण नास को इंटरव्यू देने की नौबत आ रही है, ऐसे खराब हो रहे हैं, बर्बाद हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। बैठे रहो बंद कमरे के अंदर मेरे भाई, फिर कर लो। गोरा क्या कर रहा है, बातिल फिरके क्या कर रहे हैं, वो अपने 5 मिनट के क्लिप को चंद लम्हों में मिलियंस लोगों को सुना देते हैं, और आप उसका जवाब रिकॉर्ड करा के 5 आदमियों को समझा रहे, और उनको बोलो हर आदमी अपनी जिम्मेदारी पे 5 को ये ट्रांसफर कर दे। 100 साल के बाद वो 50 आदमियों तक वो बात पहुंचेगी और पता ही नहीं चलेगा कि वो बात असल में थी क्या। तो जो हशर अभी वीडियो कैमरे के साथ हो रहा है ना, वो किरण नास पे तो इतना मुझे मलामत की है, मैंने कहा भाई ना मैं उसके सामने बैठा ना वो मेरे सामने आके बैठी। अब मीडिया हमारा तो नहीं है ना कि हम अपनी शर्तों पे रखें।